बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ लोग चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के बारे में ये सोच रहे हैं कि उनको वो दूसरा इफ्तिखार चौधरी बना देंगे, और उसमें वकला के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हैं कि जो को उनको उस तरफ धकेल रहे हैं, और पीटीआई वाले भी उनको ये हौसला दे रहे हैं। इसलिए आज मैंने ज़रूरी समझा कि इस बात का तज्ज़िया किया जाए कि अगर खुदा न खास्ता उसकी नौबत आई तो क्या वो इफ्तिखार चौधरी जैसा वकला मूवमेंट बर्पा कर सकते हैं या नहीं। अब पहले तो हमारी ये कोशिश है और ख्वाहिश है और दुआ है कि जुडिशरी और हुकूमत के दरमियान भी ये झगड़ा ख़त्म हो, और ख़ुसूसन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो डिवीज़न है वो भी ख़त्म हो। और उसका बेहतर तरीक़ा ज़ाहिर है यही है कि सलाह मशवरा है, व अमरहुम शूरा बैनहुम का उसूल है कि चीफ जस्टिस साहब अपने तमाम कुलीग जजेस के साथ बैठें और सुप्रीम कोर्ट को यूनाइट कर लें। और इसी तरह जो बाकी मामलात हैं जिस पे हुकूमत को एतराज़ है, तो वो मामलात भी, वो इश्यूज़ भी अगर फुल कोर्ट के सपोर्ट कर दिए जाएं तो उसके नतीजे में मेरे ख़्याल में ये मामला खुशउस्लूबी के साथ हल हो सकता है, और वो फ़ैसला हुकूमत के हक़ में आए या ख़िलाफ़ आए तो फुल कोर्ट का फ़ैसला ऐसा फ़ैसला होगा कि जिसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की या ना मानने की किसी फरीक के पास जवाज़ नहीं होगी। अब मेरा अपना ये ख़्याल है कि जो उस वक़्त जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब को जो मुकाम मिल गया था, तो वो पहले से जस्टिस फ़ाइज़ साहब उस मुकाम को कैप्चर कर चुके हैं। वजह उसकी ये है कि उस वक़्त इफ्तिखार चौधरी साहब इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े होने वाले एक सिंबल बन गए। और उससे पहले चूँकि एक तो जो परवेज़ मुशर्रफ साहब का एक तवील मार्शल लॉ था, उसकी इज़्ज़त में तमाम जमातें आई हुई थी, तो एक तो इस वक्त मुल्क के अंदर मार्शल लॉ नहीं है, और ऐसा नहीं होगा कि उनके खड़े होने का ये मतलब लिया जाएगा कि जैसे वो मार्शल लॉ या फ़ौजी डिक्टेटर के सामने खड़े हुए हैं। बल्कि अभी तक तो तासुर ये आम है कि जिन लोगों को हम ख्याल बेंच कहा जाता है, तो पिछले 4-5 सालों में वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट ग्रुप रहा, और उनके बारे में ये था, मसलन अगर जस्टिस फ़ाइज़ के ख़िलाफ़ रेफरेंस बना था तो हर पाकिस्तानी ये जानता है और हर शऊर रखने वाला वकील ये जानता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ईमा पे उनके ख़िलाफ़ बनाया गया था। इसी तरह अगर जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी को निकाला गया और फिर इन सालों में इंसाफ उनको नहीं मिल सका, तो वो इस्टेब्लिशमेंट की वजह से था। और ज़ाहिरी बात है कि अगर वो मामलात, मसलन अगर जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी का मामला जस्टिस फ़ाइज़ जैसे किसी जज के इख्तियार में होता तो उनको इंसाफ मिल चुका होता। तो पहला फ़र्क तो ये है कि अभी तक, यानी हुकूमत के बदलने तक, ये ख्याल किया जाता था और ये राय थी कि ये जो जिनको हम आज़ाद ख्याल जजेस कहते हैं या जिनको हम आज़ाद जजेस कहते हैं, तो वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं। और जो इस वक्त हुकूमत के ख़िलाफ़ जजेस नज़र आ रहे हैं या जो इमरान ख़ान के साथ खड़े नज़र आ रहे हैं, तो वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट जजेस समझे जाते थे। हत्ता कि मंजूर पश्तीन और अली वज़ीर जैसे लोगों से भी अगर आप पूछें, वो जस्टिस फ़ाइज़, जस्टिस अतर मिनल्लाह और जस्टिस मंसूर और जस्टिस यहया अफरीदी वगैरह के बारे में अच्छी होगी, लेकिन दूसरी तरफ के बारे में उनकी राय इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो एक तो ये फ़र्क है। दूसरी बात ये है कि उस वक़्त तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ वो इफ्तिखार चौधरी के साथ परवेज़ मुशर्रफ की दुश्मनी में खड़ी हो गई। मसलन पीपल्स पार्टी भी खड़ी हो गई। आपको याद होगा कि वकला तहरीक के दौरान जब यहाँ पे धमाका हो गया तो उसमें पीपल्स पार्टी के कैंप में कई कारकुन उनके शहीद हो गए, और इसरार शाह साहब बेचारे 2 टांगों से महरूम हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग नून भी मुशर्रफ की दुश्मनी में उनके साथ खड़ी हो गई। इसी तरह JUI ख़ुद इमरान ख़ान साहब और सिविल सोसाइटी, ये सारे लोग उसमें उनके साथ खड़े हो गए। अब के बाद जो मामला होगा तो सिर्फ PTI और जमात वहदतुल मुस्लिमीन ये एक तरफ होंगे, लेकिन बाकी कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है
وہ ان کے حق میں نہیں نکلے گی، کیونکہ وہ دوسری طرف کڑی ہیں۔ اور اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ پرو اسٹیبلشمنٹ آج کل سمجھی جانے والی مسلم لیگ نون یا پھر پیپلز پارٹی جیسی جماعتیں ہیں، بلکہ اس میں محمود خان چکزئی صاحب کی جماعت بھی ہے، اس میں اختر مینگل صاحب کی جماعت بھی ہے، اس میں MQM بھی ہے، اور اس میں محسن داوڑ جیسے لوگ بھی ہیں۔ تو ایک تو یہ فرق ہے کہ اس طرح کی صورتحال نہیں بن سکتی۔ دوسرا پھر اس وقت وکلاء، تمام بار کونسلز، سپریم کورٹ، بار ایسوسی ایشن، یہ سب افتخار چودھری صاحب کے حق میں یک آواز تھے۔ اب کے بار ڈویژن ہے وکلاء کی صفوں میں بھی۔ مثلا اگر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو دیکھے تو اگر اس کے سربراہ اور جنرل سیکرٹری ایک طرف ہیں تو باقی پوری باڈی ان کی دوسری طرف ہے۔ اگر گوجرانوالہ بار نے آ کے جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف درخواست دی ہے تو دوسری طرف خیبر پختونخوا کی بار کونسلز یا جو باقی بار کونسلز ہیں وہ حکومت کے ساتھ کڑی نظر آتی ہے۔ تو ایک تو اس وجہ سے بھی وہ صورتحال نہیں بن سکتی۔ دوسرا جو نامور وکلاء ہے، تو اس وقت جتنے بھی نامور وکلاء تھے وہ سب کے سب کھڑے تھے افتخار محمد چودھری صاحب کے ساتھ۔ لیکن اب کے بار ایک تو یہ کہ اعتزاز احسن صاحب کہ اب وہ پوزیشن نہیں رہی، ایک تو اس وقت عمر کے بھی اس حصے میں ہیں، دوسری طرف ان کی وہ کریڈیبلٹی بھی نہیں رہی، کیونکہ افتخار چودھری صاحب کی بحالی کے بعد اب جسٹس اطہر من اللہ اس وقت جب وکیل تھے وہ تو کبھی ان کے سامنے پیش نہیں ہوئے، لیکن اعتزاز احسن صاحب ان کے سامنے پیش ہوتے رہے، تو ان کی کریڈیبلٹی بھی اس لحاظ سے بڑی حد تک متاثر ہوئی ہے۔ اور پھر جس طریقے سے پیپلز پارٹی کے مقابلے میں بھی صرف آج نہیں بلکہ جب PTI اور وہ ایک پیج پہ چل رہے تھے تو مسلم لیگ نون کی دشمنی میں وہ ہم نوا نظر آ رہے تھے PTI کے، تو اس لیے ایک تو ان کی بھی وہ کریڈیبلٹی نہیں رہی۔ دوسرا مثلا بابر اعوان صاحب ہیں، تو بابر اعوان صاحب کا بھی مثلا جو کورٹ صاحب کا جو مقام تھا یا اس وقت اعتزاز صاحب کا جو مقام تھا، تو اسی طرح نان کنٹروورشل بابر اعوان صاحب بھی نہیں ہیں کہ وہ ان وکلاء کو اس طریقے سے نکال سکے۔ تو پہلے تو ہماری دعا ہے کہ نوبت ان چیزوں تک نہ پہنچے، لیکن اگر کسی کا یہ خیال ہو کہ وہ چیف جسٹس صاحب کو قربانی کا بکرا بنا کے اور افتخار چودھری صاحب کے حق میں جس طرح وکلاء موومنٹ کڑی ہوئی تھی تو اس طرح وہ موومنٹ کڑی ہو جائے گی، تو میرے خیال میں اب وہ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح میڈیا کو بھی آپ دیکھ لیں کہ اس وقت تمام میڈیا وہ یک زبان تھا افتخار محمد چودھری صاحب کے حق میں، تمام بڑے اینکرز وہ یک زبان تھے ان کے حق میں۔ اب یہاں پہ آپ اگر چینلز کے حساب سے دیکھ لیں یا پھر سپریم کورٹ اور عدلیہ کو کور کرنے والے مثلا قیوم صدیقی ہو، حسنات ہو، مطیع اللہ جان ہو، یہ اس طرح کے لوگ جو کہ جمہوریت اور آئین کی بالادستی کے علمبردار سمجھے جاتے ہیں، تو وہ سارے بھی دوسری طرف کھڑے نظر آتے ہیں۔ تو جو میرا تجزیہ ہے، پہلے تو اللہ کرے کہ اس طرح کی نوبت نہ آئے اور ہمارا سپریم کورٹ ایک ہو جائے، ان کے تمام ججز ایک ہو جائے، اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو۔ لیکن اگر وہ نوبت آئی تو میرے خیال میں جسٹس فائز عیسیٰ کے حق میں تو وہ فضا بن سکتی ہے آسانی کے ساتھ جو کہ افتخار محمد چودھری کے بارے میں بنی تھی۔ پھر اگر جسٹس شوکت عزیز صدیقی جیسے لوگ بھی ان کے ہم نوا ہو جائیں تو اور بھی یہ کام آسان ہو جائے گا، لیکن جو جسٹس فائز عیسیٰ کے مخالفین ہیں ان کے حق میں وہ ماحول بنانا مجھے اگر ناممکن نہیں تو مشکل ضرور نظر آتا ہے۔